अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जो खबरें आ रही हैं और दावे हो रहे हैं उसके मुताबिक तो अब इस फार्म 47 वाली हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। जिस तरह से मुज़ाकरात के लिए भीख मांगी जा रही है, आज राना सनाउल्लाह ने कहा कि हम दिलो जान से चाहते हैं कि मुज़ाकरात कामयाब हों। फिर नून लीग के अंदर वो अनासिर जो इस फार्म 47 हुकूमत के बेनिफिशरी हैं, जिस तरह से उनकी दौड़ें लगी हुई हैं, यानी वो झोलियां उठा उठा के दुआएं कर रहे हैं कि इमरान खान और फौज में लड़ाई हो जाए, मुज़ाकरात नाकाम हो जाएं। फिर बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें तो उससे साफ लगता है कि इस हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं और पीपल्स पार्टी इस डूबती हुई कश्ती से अब उतरना चाहती है। और वो तासुर भी यूं दे रही है कि जैसे वो बड़े जमहूरी हैं, जमहूरी बच्चे हैं, उनको बड़ी मोहब्बत है इस मुल्क के साथ, आइन के साथ और इंसानी हुकूक के लिए जो कुर्बानियां हैं, क्या उनके कहने हैं, सुबहान अल्लाह। लेकिन हुकूमत वाले कितने मजबूर हैं, यानी कुछ अनासिर नहीं चाहते कि मुज़ाकरात कामयाब हों और वो हाथ जोड़ जोड़ के एस्टैब्लिशमेंट से कह रहे हैं कि खुदारा इतनी बुरी तरह हमें इस्तेमाल मत करें, इतना बुरा सलूक हमारे साथ ना करें, हम तो घरों में जाने के काबिल नहीं रहे, इलेक्शन तो फिर बड़ी दूर की बात है, छोड़ दें। ख्वाजा आसिफ ने आज क्या कहा, यानी ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मुज़ाकरात तुम कर रहे हो, मुझे तुम लोगों ने मुज़ाकरात की हवा भी नहीं लगने दी, मुझे मुज़ाकरात से दूर रखा। लेकिन देख के सोच समझ के इमरान खान पर एतमाद करना, ये वो नवाज शरीफ से या शहबाज शरीफ से नहीं कह रहे थे, फौजी इस्टेब्लिशमेंट से कह रहे थे कि इमरान खान काबिल एतमाद नहीं है, उस पर एतमाद मत करना, वो धोखा देगा, वो किसी का नहीं है, वो अपने किसी का सगा नहीं है, लिहाजा तुम उस पर एतमाद ना करो। फिर एक और बयान स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान, ये इस्टेब्लिशमेंट के बड़े करीबी समझे जाते हैं नून लीग में, और इस्टेब्लिशमेंट में मुज़ाकरात और जो सारी डील थी उसमें उनका बड़ा किरदार है और ये जनरल बाजवा के बड़े करीब थे। आज उन्होंने भी हाथ जोड़े और मिन्नत की। कहते हैं कि घर जलाने के जुर्म में 25 साल जमानत नहीं होती। इन्होंने फौज के 29 इदारे जलाए हैं, इतने बड़े जुर्म को मुज़ाकरात के लिबादे में मत लपेटें। अब जब वो फौज को कह रहे हैं कि घर जलाने की 25 साल की जमानत नहीं होती, आपके तो 29 इदारे जल गए, फिर भी मुज़ाकरात, तो इससे एक चीज तो इस्टेब्लिश होती है कि मुज़ाकरात हुकूमत नहीं कर रही बल्कि हुकूमत से करवाए जा रहे हैं, पीछे इस्टेब्लिशमेंट है। यानी इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि हमने इन लोगों को इस्तेमाल तो कर लिया है, अब इन लोगों की इज्जत बच जाए, यानी ये कहा जाए कि देखो वो हुकूमत जाने और पीटीआई वाले जाने वो मुज़ाकरात कर रहे हैं, असल में ये मुज़ाकरात कर नहीं रहे, करवाए जा रहे हैं। और वो जो एक बयानिया बनाया गया कि मियाँ साहब बड़े मुज़ाकरात के हामी हैं, मियाँ साहब चाहते हैं कि इमरान खान की रिहाई हो जाए, यानी एक बयानिया बने कि मियाँ साहब ने मेहरबानी की है, बड़ी शफकत की है, मियाँ साहब का बड़ापन है कि वो इमरान खान की रिहाई के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, मुज़ाकरात कर रहे हैं, वो असल में ट्रू लीडर हैं, वो बनी गाला भी जाने के लिए तैयार हैं। तो मलिक अहमद खान की ये बात कि खुदा के लिए इसे माफ मत करो, इससे बात मत करो, 25 साल जमानत नहीं मिलती, तुम इतना नुकसान करा के इदारे जलवा के उससे मुज़ाकरात कैसे करोगे, इसका मतलब यह है कि इस हुकूमत के पल्ले कख नहीं है। फिर ये जो फौज को कह रहे हैं कि ये ना करो वो ना करो, तो आज पीटीआई की जानिब से बड़ा करारा और भरपूर जवाब दिया गया है। उमर अयूब कहते हैं कि रियासत के 3 सुतून हैं, अदलिया, एग्जेक्टिव और पार्लियामेंट। फौज रियासत का सुतून नहीं है। ये जो कहते हैं ना कि रियासत पर हमला, रियासती इदारे, यानी ऐसे तासुर दिया जाता है कि रियासती इदारे, रियासत ने फैसला कर लिया, रियासत नहीं छोड़ेगी। उन्होंने कहा कि फौज रियासत नहीं है, रियासत के 3 इदारे हैं, यानी अदलिया, एग्जेक्टिव और पार्लियामेंट। फौज रियासत नहीं है। फौज एक तरह का पुलिस की तरह का एक महकमा है, जैसे पुलिस का एक महकमा होता है उसी तरह से फौज भी वजारत दिफा के अंडर एक महकमा है, और मिलिट्री कोर्ट उस झैली महकमे के नीचे है, यानी मिलिट्री कोर्ट उससे भी नीचे है। अदालत का काम फौज नहीं कर सकती और फौज का काम अदालत नहीं कर सकती। अच्छा, अब ये सब कुछ हो क्यों रहा है?
حامد میر کی جانب سے آج کچھ بڑے دعوے کیے گئے ہیں اور انکشافات بھی کیے گئے ہیں، لیکن اس سے پہلے ذرا میں نون لیگ کے جو ارسطو ہیں، احسن اقبال جو فارم 47 کے بینیفیشری ہیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کو حکومت کی کمزوری نہ سمجھا جائے. یعنی یہ الفاظ اپنے اندر ایک بہت بڑا ماتم ہے، بہت بڑی کہانی ہے. وہ جیسے کہتے ہیں نا، ہمارے امن کی خواہش کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے. جب اپنے سے زیادہ طاقتور سے پنگا پڑ جائے اور پھر پیچھے ہٹنا پڑ جائے تو پھر یہی کہتے ہیں کہ ہماری امن کی خواہش. باڑ میں گیا امن، کون سا امن؟ یعنی جب آپ کمزور ہوتے ہیں نا تو پھر آپ ان بیانیوں کے پیچھے چھپتے ہیں کہ ہماری امن کی خواہش کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے. بالکل ویسا ہی بیان ہے کہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کو حکومت کی کمزوری نہ سمجھا جائے. یہ حکومت ہے کیا؟ ایک پانی کا بلبلہ. پھونک ماریں یا اسٹیبلشمنٹ ان سے ہاتھ اٹھا لے تو ان کی 2 ٹکے کی اوقات نہیں ہے. تو حکومت تو ہے ہی نہیں. جو چیز ہے ہی نہیں، ہوا کے اندر کہیں معلق ہے، اس پر کہتے ہیں کہ ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے. بہرحال حامد میر اس حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ یہ دوڑیں کیوں لگی ہوئی ہیں؟ کہتے ہیں کہ حکومت کو خدشہ ہے کہ ٹرمپ حکومت آنے کے بعد وہ ملٹری کورٹس میں ہیومن رائٹس اور عمران خان کی جیل کے ایشو پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ختم کرنے کا مطالبہ کریں گے، تو اس کے دفاع میں حکومت نے مذاکرات شروع کی ہیں. یعنی حکومت کو مسئلہ اصل ڈونلڈ ٹرمپ سے ہے. وہ جو کہتے ہیں نا بیگرز کانٹ بی چوزرز، وہ جو کہتے ہیں نا کہ امریکہ والے ہمارا وینٹیلیٹر ہیں، لہٰذا اصل مسئلہ ڈر اور خوف ہے ٹرمپ کا، جس وجہ سے مذاکرات کر رہے ہیں. اور پھر جو ڈی جی آئی ایس آئی نے افغان طالبان اور ٹی ٹی پی والا ایشو پی ٹی آئی کے کھاتے میں، عمران خان کے کھاتے میں ڈالنے کی کوشش کی، اس پر بھی حامد میر نے بڑا انکشاف کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر سے سوال ہے کہ عمران خان کی حکومت تو اپریل 2022 میں ختم ہو گئی تھی. مئی 2022 میں کور کمانڈر پشاور جنرل فیض حمید کس کے حکم پر کابل گئے؟ انہوں نے ٹی ٹی پی سے مذاکرات کس کے کہنے پہ کیے؟ یعنی خان کی تو اس وقت حکومت تھی ہی نہیں. کہتے ہیں ٹی ٹی پی نے مئی 2022 میں سیز فائر کیوں کیا؟ یہ سیز فائر ستمبر 2022 تک کیوں قائم رہا؟ اس وقت تو عمران خان نہیں تھا. پھر ایک اور تحقیقاتی صحافی اور جرنلسٹ ہیں اعزاز سید کہتے ہیں کہ جنرل فیض حمید جب وہ کور کمانڈر پشاور تھے اور پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہو چکی تھی، اس وقت وہ کابل گئے، وہ ٹی ٹی پی کے سربراہ سے ملے اور انہیں مہنگی گاڑی تحفے میں دی. اب بتائیں، وہ جو کل میں نے بتایا تھا کہ مونے صلاحی بات کر رہے تھے، سائرہ بانو بات کر رہی تھی، مراد سعید کی جانب سے بات کی گئی تھی کہ آپ اپنے کرتوت ہمارے متھے مت ماریں، اپنی غلطیاں ہمارے ذمہ مت لگائیں. تو آج ان دونوں صحافیوں نے ان کا بھانڈا پھوڑ دیا ہے. بہرحال اس وقت مذاکرات کی کہانی چل رہی ہے. پھر انیک ناجی، یہ نون لیگ کے بڑے کے حق میں بڑی باتیں کرتے آئے ہیں اور نواز شریف کے حق میں یہ بڑے ٹاؤٹ رہے ہیں. آج کل یہ کسی اور کی طرف سے کھیل رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہر سیاسی مسئلے کا حل اگر صرف ڈنڈا ہوتا تو ملک میں سکھ اور چین کی بانسری سریلے سروں میں بج رہی ہوتی. سیاست کو سیاست دانوں پہ چھوڑ دیا جائے تو وہ پیچیدے سے پیچیدہ مسئلے کا حل نکال لیں گے. دوبارہ عرض ہے کہ سیاست دانوں پر، نوکروں پر نہیں، سیاست دانوں پر. یہاں جو اوریجنل سیاست دان ہیں ان پر معاملات چھوڑ دیے جائیں تو وہ مشکل سے مشکل چیز کا حل نکال لیتے ہیں. اگر آپ اپنے نوکروں کو، اپنے ملازموں کو، اپنے بوٹ پالش کرنے والوں کو، چیری بلوسموں کو اگر آپ قوم پر مسلط کر دیں گے اور آپ کہیں گے کہ یہ سیاست دان ہے، تو یہ سیاست دان نہیں ہیں، یہ بہروپیے ہیں، یہ کٹ پتلیاں ہیں، یہ آپ کے نوکر ہیں، یہ آپ کے چپڑاسی ہیں. لہٰذا یہ ملک چلا نہیں سکتے. اور اس وقت اس ملک کی صورتحال کچھ اسی طرح سے ہی بنی ہوئی ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.